लाहौर तब पंजाब के महाराजा रंजीत सिंह की राजधानी था। 19 बरस की उम्र में जुलाई सन 1799 में लाहौर पर कब्जा करने के बाद अपने नाम रणजीत यानी मैदान जंग में फातेह की लाज रखते हुए गुजरांवाला के ये सिख जाट जंगजू अमृतसर, कश्मीर, मुल्तान, दिल्ली, लद्दाख और पेशावर तक अपनी सल्तनत को वासत दे चुके थे। 40 बरस तक पंजाब पर हुक्मरान रहने वाले रंजीत सिंह पांव जमीन की बजाय रकाब में रखना ज्यादा पसंद करते थे। इनके शाही अस्तबल में 12,000 घोड़े थे और कहा जाता है इनमें से कोई भी 20,000 रुपयों से कम में खरीदा गया नहीं था। इनमें से 1,000 घोड़े सिर्फ महाराजा के लिए मखसूस थे। वो थके बगैर घंटों घुड़सवारी कर सकते थे। कोई परेशानी होती या गुस्सा तो घुड़सवारी से अपने हवास बाहर करते। 2 घोड़े हमेशा इनकी सवारी के लिए तैयार होते और घोड़े की पीठ पर बैठे इनका दिमाग खूब चलता। मेहमानों से गुफ्तगू घोड़ों ही के मौजू पर करना पसंद था और उनके दोस्त जानते थे कि अच्छी नस्ल का घोड़ा रंजीत सिंह की कमजोरी है। यही वजह है कि अंग्रेज बादशाह ने जहां उन्हें स्कॉट्स घोड़े तोहफे में दिए तो हैदराबाद के निजाम ने बड़ी तादाद में अरबी घोड़े भिजवाए। रंजीत सिंह ने अपने घोड़ों को नसीम, रोही और गोहरबार जैसे शायराना नाम दे रखे थे। खूबसूरत घोड़ों के तो वो गोया दीवाने थे और इन्हें हासिल करने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकते थे। इसकी मिसाल जंग के एक नवाब से घोड़ों का मुतालबा और इनकार पर होने वाली पेशकदमी की है। महाराजा को कहीं से इल्म हुआ कि जंग के नवाब के पास बहुत अच्छे घोड़े हैं। पैगाम भिजवाया कि इनमें से चंद तोहफा किए जाएं। नवाब ने इस दरख्वास्त का मजाक उड़ाते हुए इनकार कर दिया तो रंजीत सिंह ने हमला करके नवाब के इलाके कब्जे कर लिए। नवाब इस वक्त तो घोड़ों को लेकर फरार हो गया मगर चंद रोज बाद वापस आया और इन्हें महाराजा की खिदमत में पेश कर दिया। ऐसा ही कुछ शीरी नामी घोड़े के लिए हुआ जब शहजादा खड़क सिंह की कमान में फौज कशी हुई और इसके मालिक शेर खान ने 10,000 रुपए सालाना की जागीर के बदले ये घोड़ा रंजीत सिंह को देना मंजूर किया। सबक रफ्तार सफेद परी नामी घोड़ी मनकेरा के नवाब के पास थी। रंजीत सिंह का दिल इस पर आया तो अपने जनरल मिसर चंद दीवान को लिखा कि वो नवाब से घोड़ा तलब करें। अगर वो इनकार करें तो इनकी जायदाद छीन ली जाए। लाहौर के जिन रस्तों की सफाई का जिक्र मजमून के आगाज में हुआ वो भी एक घोड़ी के लिए आरास्ता हो रहे थे। कहीं ऐसा ना हो कि अस्प लैला कहलाए जाने वाले महाराजा के इस पसंदीदा जानवर के नत्थों में खाक का कोई जरा चला जाए। लैला थी भी तो खूबसूरती में बेमिसाल मगर महाराजे का इसे पाने का जज्बा भी इतना ही शदीद था। इस घोड़ी का हुस्न का चर्चा फारिस और अफगानिस्तान तक था। इसके मालिक पेशावर के हाकिम यार मोहम्मद रंजीत सिंह के बाजगुजार थे। वो इस घोड़ी के लिए शाह ईरान फतेह अली खान कचारी की 50,000 रुपए नगद और 50,000 रुपए सालाना जागीर और सुल्तान रूम की पेशकश ठुकरा चुके थे। जब पेशावर रंजीत सिंह के जेरे निगी हुआ तो उन्हें लैला का इल्म नहीं था मगर जब सन 1823 में उन्हें इसकी खबर मिली तो कन्हैया लाल के मुताबिक वो मजनून हो गए। रंजीत सिंह ने घोड़ी का अता पता लगाने के लिए पूरी जमात तश्कील दे दी। कुछ ने कहा कि घोड़ी पेशावर में है जबकि दूसरों के मुताबिक महाराजा की दिलचस्पी की खबर मिलते ही उसे काबल मुंतकिल कर दिया गया था। इस इत्तला पर महाराजा ने अपने खसूसी एलची फकीर अजीजुद्दीन को पेशावर भेजा। वो वापसी पर तहाइफ में कुछ अच्छे घोड़े साथ लाए लेकिन लैला इनमें शामिल नहीं थी क्योंकि यार मोहम्मद ने रंजीत सिंह के एलची को बताया था कि उनके पास वो घोड़ी नहीं है। रंजीत सिंह को यकीन था यार मोहम्मद झूठ बोल रहे हैं। यार मोहम्मद का 12 साला बेटा महाराजा के दरबार में था। एक बार उसने महाराजा के किसी घोड़े का तकाबुल लैला से किया। महाराजा ने पूछा मगर क्या लैला जिंदा है तो लड़के ने जवाब दिया हाँ बिल्कुल। यार मोहम्मद ने अपनी घोड़ी रंजीत सिंह के हवाले करना मंजूर न किया और सैयद अहमद बरेलवी से जा मिले जो इस वक्त महाराजा से बरसरे पेकार थे। सन 1823 में बुद्ध सिंह सिंदड़ी वालिया की जेरे क़यादत एक सिख फौज सैयद अहमद से निपटने और घोड़ी लेने के लिए पेशावर जा पहुंची। हुक्म था कि कुछ भी हो जाए घोड़ी हर कीमत पर लाहौर दरबार पहुंचनी चाहिए। इस मौका पर कई एक खूनी जंगें हुई जिनमें हजारों अफराद मारे गए। बुद्ध सिंह को भी यार मोहम्मद ने और घोड़े तोहफे में दिए मगर लैला के बारे में फिर बताया कि वो मर चुकी है। मगर रंजीत सिंह के जासूसों को खबर थी कि घोड़ी जिंदा है। महाराजा ने गुस्से में शहजादा खड़क सिंह की क़यादत में एक और मुहिम भेजी। फ्रांसीसी जर्नैल वेंटोरा जो पहले नेपोलियन की फौज में थे अब महाराजा के खास मुअत्तमिद बन चुके थे वो भी इस मुहिम का हिस्सा थे। लेकिन इनके पेशावर पहुंचने से पहले ही यार मोहम्मद को बाज रिवायत के मुताबिक इनके अपने कबीले ने घोड़ी पर लड़ने के बायस हलाक कर दिया। बाज दीगर रवायात इनके पहाड़ों में रिपोश होने की बात करती हैं। बहरहाल इनकी जगह इनके भाई सुल्तान मोहम्मद ने ले ली। इस मुहिम में लाहौर दरबार ने फतह पाई। जब सुल्तान
محمد سے جنرل وینٹورا نے لیلا کا مطالبہ کیا تو انہیں بھی یہی بتایا گیا لیلا مر چکی ہے۔ تاہم وینٹورا نے نئے حکمران کو انہی کے محل میں پابند کر دیا اور آگاہ کیا 24 گھنٹے کے اندر ان کا سر قلم کر دیا جائے گا۔ تب جا کر سلطان محمد گھوڑی ان کے حوالے کرنے پر راضی ہوئے۔ تاہم مورخین کے مطابق ایسا کرتے ہوئے وہ ایک بچے کی طرح بلک بلک کر رو رہے تھے۔ پشاور سے گھوڑی کو فوری طور پر ایک خصوصی گاڑی میں 500 فوجیوں کی حفاظت میں لاہور روانہ کیا گیا۔ یہ بادامی باغ اور قلعے کے آس پاس دھلی دھلائی سڑکوں سے گزرتی مغربی دروازے پر لاہور پہنچی۔ یہ غالباً 1830 کا واقعہ ہے۔ گویا پہلی خبر سے پہلی جھلک تک کا سفر 7 سال کا رہا۔ لیلا کی آمد پر سکھ راجدھانی میں جشن کا سماں تھا، کیونکہ مہاراجا کے خواب کی ایک عرصے بعد تکمیل ہو رہی تھی۔ بقول ہنری گریفن کے رنجیت سنگھ نے جرمن سیاح بیرن چارلس کو خود بتایا کہ 60 لاکھ روپے اور 12,000 فوجی اس گھوڑی کو پانے کے کام آئے۔ جب لیلا کو مہاراجا کے استبل میں لایا گیا تو وہ کچھ اڑیل سی تھی، اپنے مضبوط سفید دانت نکوس کر ملازموں کی طرف بڑھتی۔ رنجیت سنگھ نے اس پیار سے اس پر ہاتھ پھیرا اور کان میں کچھ کہا کہ وہ ان کی مطیع ہو گئی۔ اس روز کے بعد لیلا نے مہاراجا کے علاوہ کم ہی کسی اور کو خود پر سوار ہونے دیا۔ لیلا کو حاصل کر کے رنجیت سنگھ اتنے نہال تھے کہ انہوں نے 105 کیرٹ کا کوہ نور ہیرا، جسے وہ اپنے بازو پر پہنتے تھے، لاکھوں روپے کے دیگر زیورات کے ساتھ گھوڑی کو پہنایا۔ ایسا اہتمام بعض موقعوں پر بعد میں بھی ہوتا رہا۔ گلے میں ایسے چھلے پہنائے گئے جن پر قیمتی پتھر جڑے ہوئے تھے۔ اس کی کاٹھی اور لگام بھی زر و جواہر سے جگمگ کرتی تھی۔ اس وقت کے شاعر قادر یار نے لیلا کی تعریف میں نظم کہی اور مہاراجا سے ڈھیروں انعام پایا۔ جنرل وینٹورا کو لیلا لانے پر 2,000 کا قیمتی خلعت عطا ہوا، جبکہ یار محمد کے بیٹے کو بھی آزاد کر دیا گیا۔ مہاراجا سنگھ پر ایک کتاب کے مصنف کرتار سنگھ دگل کے مطابق مورخین میں اس بات پر اختلاف تھا کہ لیلا گھوڑی تھی یا یہ نام گھوڑے کا تھا۔ ان کا کہنا ہے نام سے تو یہ گھوڑی لگتی ہے، مگر ساتھ ہی وہ WGO کے حوالے سے رنجیت سنگھ کی یہ بات نقل کرتے ہیں، میں نے اس سے زیادہ مکمل جانور نہیں دیکھا۔ میں جتنا زیادہ لیلا کو دیکھتا ہوں اتنا ہی زیادہ وہ مجھے شاندار اور ذہین لگتا ہے۔ چونکہ زیادہ روایات بشمول سر گریفن کے لیلا کا بیان گھوڑی کے طور پر کرتے ہیں، اس لیے یہاں ذکر مونس کے طور پر ہی ہے۔ سر گریفن کا کہنا ہے کہ سکھ ریکارڈ کے مطابق لیلا گھوڑی تھی اور نام سے بھی ایسا ہی تاثر ملتا ہے۔ وہ لیلا کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ اس گھوڑے کے بعد کہ جو ٹرائے کے سقوط کا سبب بنا، کوئی اور گھوڑا اتنی مصیبت اور اتنے بہادروں کی موت کا باعث بنا۔ اور صبوراً کہتے ہیں مہاراجا کو اس بات کا بالکل دکھ نہیں تھا کہ انہوں نے ایک گھوڑے کو پانے کے لیے اتنی رقم اور اپنے لوگوں کی جانیں جھونک دیں۔ انہیں اس بات کا بھی افسوس نہیں تھا کہ اس سیدھی سیدھی لوٹ نے ان کے کردار کو کیسا داغدار کیا ہے۔ لیلا مضبوط جسم، شاہ قد اور پھرتیلی تھی۔ ہیوگل نے یہ گھوڑی شاہی استبل میں دیکھی۔ وہ بیان کرتے ہیں یہ مہاراجا کی بہترین گھوڑی ہے۔ گھٹنوں پر گول گول سونے کی چوڑیاں ہیں، گہرا سرمئی رنگ ہے، سیاہ ٹانگیں ہیں اور پورے 16 ہاتھ قد ہے۔ ایمی ایڈن کا کہنا ہے مہاراجا کو لیلا اتنی پسند تھی کہ بعض اوقات دھوپ میں بھی اس کی گردن سہلانے اور اس کی ٹانگیں دبوانے چلے جاتے۔ لیلا کے کسی جنگ یا مہم میں استعمال کا پتہ نہیں ملتا، مگر یہ ضرور معلوم ہوتا ہے کہ مہاراجا نے یہ گھوڑی اور اپنی گھڑ سواری کے کمالات سن 1831 میں روپڑ میں گورنر جنرل لارڈ ولیم کو دکھائے۔ انہوں نے انتہائی تیز رفتاری سے لیلا کو بھگاتے ہوئے 5 بار اپنے نیزے کی نوک سے پیتل کا ایک برتن اٹھایا۔ تماشائیوں نے بے پناہ داد دی تو مہاراجا نے بڑھ کر لیلا کا منہ چوم لیا۔ لیلا کے لیے رنجیت سنگھ کی پسندیدگی کا یہ عالم تھا کہ مصنف کرتار سنگھ دگل کے مطابق انہوں نے اپنے بیٹے شیر سنگھ کو لیلا پر بغیر اجازت سواری کرنے کے پاداش میں قریب قریب آگ ہی کر دیا تھا۔